दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरयार अहमद से ख़बरें सुनिए। अहम ख़बरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि पाकिस्तान बाहमी दिलचस्पी के मुख्तलिफ शोबों में इक़्तिसादी ताउन को फ़रोग़ देकर कतर के साथ मुस्तहकम तज़वीराती ताल्लुक़ात कायम करने का ख़्वाहां है। कतर इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी पाकिस्तान के मुख्तलिफ शोबों में $3 अरब की सरमायाकारी की तैयारी कर रही है। मनसूबाबंदी के वज़ीर ने कहा है कि पाकिस्तान अरबों डॉलर मालियत के चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे के ज़रिए अपनी मईशत के ढांचे को तब्दील करने का ख़्वाहां है। वज़ीर इत्तलाआत ने मुल्क में सैलाब को कौमी हंगामी सूरत हाल करार दिया है। बलूचिस्तान में बारिश के बाइस रेलवे पुल मुनहदिम होने से कोयटा और सिब्बी के दरमियान गाड़ियों की आमदोरफ्त मुअत्तल कर दी गई है। उर्दू ज़ुबान के मुमताज़ शायर अहमद फराज की 64वीं बरसी आज मनाई जा रही है। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान मुश्तरका मफादात के मुख्तलिफ शोबों में इक़्तिसादी ताउन को फ़रोग़ देकर कतर के साथ मुस्तहकम तज़वीराती ताल्लुक़ात कायम करने का ख़्वाहां है। कतर न्यूज़ एजेंसी को दिए गए एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि हम अपने तारीख़ी और बरादराना और दो तरफ़ा ताल्लुक़ात को फ़ाल तज़वीराती ताल्लुक़ात में तब्दील करना चाहते हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान और कतर के दरमियान ताल्लुक़ात बाहमी एतमाद और दोनों मुल्कों के अवाम की खुशहाली के हसूल की मुश्तरका हदफ पर मबनी हैं। उन्होंने कहा कि हमें मुतबादिल तवानाई, ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़, सनती और बुनियादी ढांचे की तरक्की और मेहमान नवाजी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन के लिए मौक़े तलाश करने की ज़रूरत है। मुल्क के खुसूसी इक़्तिसादी जोन्स में सरमायाकारों को दी गई खुसूसी मराहत को उजागर करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान में सरमायाकारी के वसी मौक़े हैं जहाँ सरमायाकार आज़ादी के साथ अपने असासे और मुनाफा मुंतकिल कर सकते हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान और कतर दो तरफ़ा ताल्लुक़ात के महवर में इक़्तिसादी ताउन के लिए मुस्तक़बिल का वाज़ेह नज़्मुल-ऐन और वसी आगाही रखते हैं। अपने कतर के 2 रोज़ा सरकारी दौरे के इख्तिताम पर आज एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि ताल्लुक़ात में इस बेहतरी के नतीजे में तेज़ी से तब्दील होती हुई दुनिया में नए मौक़े मिलेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने पुरतपाक इस्तक़बाल और शानदार मेज़बानी करने पर कतर की हुकूमत और अवाम खुसूसन कतर के अमीर तमीम बिन अहमद सानी का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म की कतर की क़यादत और ताजिरों के साथ कामयाब मुलाकातों के बाद कतर इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी पाकिस्तान के मुख्तलिफ शोबों में $3 अरब की सरमायाकारी की तैयारी कर रही है। मनसूबाबंदी और तरक्की के वज़ीर एहसन इकबाल ने कहा है कि पाकिस्तान अरबों डॉलर मालियत के चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे के ज़रिए अपनी मईशत के ढांचे को तब्दील करने का ख़्वाहां है। आज इस्लामाबाद में पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल की एक तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने राहदारी मंसूबे को एक तज़वीराती विजन करार दिया जिसका मकसद पाकिस्तान को एक सनती मईशत में तब्दील करना है। मनसूबाबंदी के वज़ीर ने कहा कि पहले मरहले में CPEC मंसूबे से थरकोल समेत तज़वीराती असासों को पैदावारी बनाने समेत पाकिस्तान को तवानाई और बुनियादी ढांचे की रुकावटें दूर करने में मदद मिलेगी। एहसन इकबाल ने कहा कि मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न करने के लिए सियासी इस्तेहकाम और पॉलिसियों का तसलसल ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि मौशी मसाइल से निमटने के लिए हमें मजमूई मुल्की पैदावार के मुकाबले में टैक्स की शरह 9.5% से बढ़ाकर 18% करने, मकामी और गैर मकामी सरमायाकारी में इजाफा करना होगा। सनतों और पैदावार के वज़ीर सैयद मुमताज़ महमूद ने पाकिस्तान से चीन को बरामदात बढ़ाने पर जोर दिया है। पाकिस्तान में चीन के सफ़ीर नोंग रोंग से इस्लामाबाद में बातें करते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में ज़राअत के शोबे में वसी गुंजाइश है, खुसूसन फलों की मसनूआत को महफूज बनाने के बाद बरामद किया जा सकता है। उन्होंने पहले से मोबाइल फ़ोन्स की तैयारी, गाड़ियों की सनत और दूसरे शोबों में काम करने वाली चीन की कंपनियों पर जोर दिया कि वो पाकिस्तान में मज़ीद सरमायाकारी लाएँ। चीन के सफ़ीर ने फ़ी एकड़ पैदावार बढ़ाने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए पाकिस्तान के ज़रई शोबे में ताउन का यकीन दिलाया। इत्तलाआत और नशियात की वज़ीर मरियम औरंगज़ेब ने मुल्क में सैलाब को कौमी हंगामी सूरत हाल करार दिया है। आज एक बयान में उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान और सिंध में कुदरती आफत के नतीजे में होने वाली तबाही से निमटने के लिए कौमी जज्बे की ज़रूरत है। वज़ीर इत्तलाआत ने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों समेत अपने हमवतनों पर जोर दिया कि वो सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए अतियात दें क्योंकि बड़े पैमाने पर तबाही के पेश नज़र बड़ी रकम की ज़रूरत होगी। अतियात वज़ीर-ए-आज़म रिलीफ फ़ंड 2022 के अकाउंट नंबर G12164 में जमा कराए जा सकते हैं। मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि वफाकी हुकूमत सूबों के साथ मिलकर काम कर रही है और मुतासरा अफराद को इमदाद की फराहमी के लिए वसाइल को मुतहरिक किया जा रहा है। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
بلوچستان میں شدید بارش کے باعث حرق دوزین کے قریب ریلوے پل منہدم ہونے سے کوئٹہ اور سبی کے درمیان گاڑیوں کی آمد و رفت معطل کر دی گئی ہے۔ آج ایک بیان میں ریلوے کے چیف ایگزیکٹو آفیسر فاروق تیمور نے کہا ہے کہ پل کی بحالی کا کام 1 ماہ میں مکمل کیا جائے گا۔ پاکستان کے لیے اقوام متحدہ کے مقامی رابطہ کار جولین ہرنینس نے ایک وفد کے ہمراہ تربت شہر کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہیں ضلع کیچ کے مختلف علاقوں میں موسلا دھار بارشوں اور سیلاب سے ہونے والے نقصانات کے بارے میں بتایا گیا۔ مواصلات کے وزیر مولانا اسد محمود نے ٹانک کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں بچاؤ اور امداد کی سرگرمیاں تیز کرنے کی ہدایت کی ہے، جو اس وقت موسلا دھار بارشوں کے نئے سلسلے کی زد میں ہے۔ ایک بیان میں انہوں نے ضلعی انتظامیہ کو ہدایت کی ہے کہ جان و مال کے تحفظ کے لیے تمام ممکن اقدامات یقینی بنائے جائیں۔ پاک فضائیہ بلوچستان، سندھ اور جنوبی پنجاب میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں بچاؤ اور امداد کے کاموں میں سرگرمی سے مصروف ہے۔ پاک فضائیہ کے ترجمان کے مطابق امدادی کاموں کے دوران 12,375 پاؤنڈ امدادی اشیاء ان متاثرین سیلاب میں تقسیم کی گئی ہیں، جو حالیہ موسلا دھار بارشوں اور سیلاب کی وجہ سے بری طرح متاثر ہوئے ہیں۔ پاک فضائیہ کی ہنگامی رد عمل کی ٹیمیں سیلاب متاثرین کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے میں مصروف ہیں۔ صوبہ پنجاب کی ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی نے شاہراہوں کے شعبے کی 21 ترقیاتی اسکیموں کی منظوری دی ہے، جن پر لاگت کا تخمینہ 27 ارب 54 کروڑ روپے لگایا گیا ہے۔ ان اسکیموں کی منظوری آج لاہور میں صوبائی ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی کے اجلاس میں دی گئی، جس کی صدارت پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کے چیئرمین عبداللہ خان سنبل نے کی۔ یوکرین نے کہا ہے کہ شفرین شہر کے ریلوے اسٹیشن پر روس کے میزائل حملے میں 25 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے ہیں۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل سے ایک ویڈیو خطاب میں کہا کہ حملے میں 31 افراد زخمی ہوئے ہیں اور مرنے والوں کی تعداد میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ روس نے ابھی تک ان فضائی حملوں پر کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ کشمیر پریمیئر لیگ کا دوسرا ایلیمینیٹر میچ آج شام 7 بجے باغ اسٹیلینز اور اوورسیز واریئرز کے درمیان مظفر آباد میں کھیلا جائے گا۔ اردو زبان کے ممتاز شاعر احمد فراز کی 14ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ احمد فراز 12 جنوری 1931 کو کوہاٹ میں پیدا ہوئے۔ ان کا اصل نام سید احمد شاہ تھا۔ انہوں نے ریڈیو پاکستان پشاور سے بطور اسکرپٹ رائٹر اپنی عملی زندگی کا آغاز کیا اور بعد میں پشاور یونیورسٹی کے شعبہ اردو سے بطور لیکچرار منسلک ہو گئے۔ ان کے ادبی کام میں تنہا تنہا، بے آواز، گلی کوچوں میں سب آوازیں میری ہیں اور شب خون شامل ہیں۔ اردو زبان کے ممتاز شاعر کو نگار ایوارڈ، ستارے امتیاز اور ہلال امتیاز سمیت متعدد قومی اور بین الاقوامی اعزازات سے نوازا گیا۔ وہ 2008 میں آج ہی کے دن طویل علالت کے باعث انتقال کر گئے تھے اور انہیں اسلام آباد میں سپرد خاک کیا گیا۔ ریڈیو پاکستان آج تیسرے پہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں ممتاز شاعر احمد فراز کی برسی کے سلسلے میں ایک خصوصی پروگرام نشر کرے گا۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران شمال مشرقی بلوچستان، خیبر پختونخوا، پنجاب، سندھ، کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہوا اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران شمال مشرقی بلوچستان، خیبر پختونخوا، بالائی اور جنوبی پنجاب، اسلام آباد اور کشمیر میں کہیں کہیں موسلا دھار بارش کی توقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد 25 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 33، کراچی 30، پشاور 29، کوئٹہ 22، گلگت 21، مری 17 اور مظفر آباد 24 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں سری نگر، جموں، پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں، بارہمولہ اور لیہ میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے، تیز ہوائیں چلنے اور کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت۔ سری نگر 22 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں اور لیہ 31، پلوامہ اور شوپیاں 21، جبکہ اننت ناگ اور بارہمولہ میں 23 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ خاص خبروں کو خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پاکستان باہمی دلچسپی کے مختلف شعبوں میں اقتصادی تعاون کو فروغ دے کر قطر کے ساتھ مستحکم تجارتی تعلقات قائم کرنے کا خواہاں ہے۔ قطر انویسٹمنٹ اتھارٹی پاکستان کے مختلف شعبوں میں 3 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کی تیاری کر رہی ہے۔ منصوبہ بندی کے وزیر نے کہا ہے کہ پاکستان اربوں ڈالر مالیت کے چین پاکستان اقتصادی راہداری منصوبے کے ذریعے اپنی معیشت کے ڈھانچے کو تبدیل کرنے کا خواہاں ہے۔ وزیر اطلاعات نے ملک میں سیلاب کو قومی ہنگامی صورتحال قرار دیا ہے۔ بلوچستان میں بارش کے باعث ریلوے پل منہدم ہونے سے کوئٹہ اور سبی کے درمیان گاڑیوں کی آمد و رفت معطل کر دی گئی ہے۔ اردو زبان کے ممتاز شاعر احمد فراز کی 14ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔
مزید خبروں اور تجزیے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی